أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, we have finished those rules of Tajweed-ul-Qur'an jo sabse zyada difficult, sabse zyada confusing hote hain aur jis pe hamesha hum lacking kar rahe hote hain aur hum sab ki usme weaknesses hoti hain. Right now, hum uska quick revision karenge aur hum usko dekhenge ki jab wo hamare paas clearly Tajweed rules aur color-coded Qur'an ke saath aaye tab kaise padhna aur agar without kisi rule ke aaye to hame pata chal raha hai ki hum rule follow kar rahe hain ya nahi. Okay, now bismillah, aap sabko ye baat maine bahut clearly batai hai ki jab bhi noon sakin aur tanween kahin bhi wherever aaye quran mein uske baad ka jo bhi letter ho koi na koi rule zarur hoga, yani tanween aur noon sakin dekhte hi aapka alarm quickly on ho jana chahiye. Theek hai, agar ba aata hai to rule iqlab ka hoga aur agar yar malun aate hain yani yamun family and lamra family to idgham hoga, agar huruf halaqiya aate hain to izhar hoga aur agar in teenon mein se koi bhi letter nahi aata to obviously ikhfa hoga. Ab hum jaldi se iski definition ko dekh lete hain, aap chahein to iska screenshot bhi le sakte hain inshaallah. Sabse pehle iqlab, aap sab jante hain iqlab ke andar bhi ba ka sound hai, iske andar bhi ba ki importance hai. Jab noon sakin ke baad ba aata hai in dono ki bahut sangeen fighting ho jati hai, phir noon ko hum kehte hain bye bye aur wahan put kar dete hain small meem, right, aur phir hum us meem ko queen bana kar पढ़ते हैं म्यों बादी जैसे. ठीक है, नेक्स्ट रूलिंग थी हमारी इदगाम की रूलिंग. मैंने आपको बताया था इदगाम की टू वाइफ्स होती हैं, एक वाइफ का नाम होता है विद गुन्ना, एक वाइफ बेचारी होती है विदाउट गुन्ना. विद गुन्ना के फोर किड्स होते हैं यानी यमून या मीम वाव नून, जो कि आराम से गुन्ना के साथ पढ़ते हैं, और विदाउट गुन्ना बेचारे या इनमें कौन शामिल है, इनमें शामिल है लाम एंड रॉ, जिसको विदाउट एनी गुन्ना पढ़ते हैं, राइट. यानी नून को स्किप करते हैं, यरमलून फैमिली को पिक करते हैं, अगर यमून हो तो गुन्ना और विदाउट यमून तो लाम रा पे नो गुन्ना. नेक्स्ट हमने बड़ी ही इंपॉर्टेंट टाइप पढ़ी. अब मैंने इतना इसको रिवाइज़ किया, आई एम श्योर जब मैं पढ़ी होंगी तो मेरे साथ साथ आप ज़रूर रिवाइज़ कर रहे होंगे. इजहार, यू नो दिस, जब हरूफ हलकिया यानी हलक से निकलने वाले हरूफ कौन से, हमज़ा हा हा खो ऐन ग़ीन, जब ये आते हैं तो बिल्कुल क्विकली जैसे हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं बिल्कुल वैसे ही इजहार करके पढ़ेंगे. एंड द लास्ट वन, एंड आई रियली लाइक दिस वन, एंड वेन एवर द कारी परफॉर्म इट तो बहुत मज़ा आता है किरत सुनने में, दैट इज़ इखफा. जब न वो हो इकलाब, ना इदगाम हो, ना इजहार हो, ना ये, ना वो, ना वो, कोई भी ना हो, तो फिर बेचारा आता है इखफा. अब हम प्रैक्टिस करते हैं विद एवरी डेफिनेशन के इनको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कैसे करना है, राइट. इकलाब एसोसिएटेड विद बा साउंड, सबसे पहले अगर आपके पास कलर कोडेड कायदा हो तो आप क्लियरली देख सकते हैं वयस नून तन लिखा हुआ है, तन नून साकिना. राइट आफ्टर दैट वी हैव अ ब, नून और बाय का झगड़ा, संगीन फाइटिंग, नून ने घर को छोड़ दिया, एंड वी हैव अ मीम देयर. मीम को हमने बनाया क्वीन मीम, राइट. अब यहाँ पर तो मीम बेचारा लगा हुआ है ना, तो दैट्स नाउ दैट वी नो कि हम यहाँ पर कैसे
ऐसे पढ़ेंगे वयस्तौ राइट वयस्तौ बिउनक अहक ठीक है आगे है म्यो अब आप जानते होंगे ये इख्फा है बहरहाल अभी नहीं बताती म्यो सुल तो नहीं नहीं देखे तनवीन है तनवीन के बाद बाया झगड़ा हुआ बहुत सारा मीम हमने क्वीन बना दिया सुल्तान्यों बिहद अतकुलून ठीक है अब यहाँ पर मज़ा आएगा यहाँ पर उन लोगों का टेस्ट है जिन्होंने वाकयान क्लास ली होगी अब यहाँ देखेंगे फ़ाज़ना मुअज़्ज़िनुन आपने देखा मुअज़्ज़िनुन मुअज़्ज़िनुन के बाद मुअज़्ज़िनुन के अंदर नून के ऊपर कैन यू सी द तनवीन है ना सब लिखेंगे तनवीन नज़र आ रहा है ऑफ कोर्स नज़र आ रहा है वी हैव अ गुड आई साइट अल्हम्दुलिल्लाह नून साकिना के फ़ौरन आई मीन तनवीन के फ़ौरन बाद हमारे पास बा आ गया अब आप सब जानते हैं नून और बा का हो जाता है झगड़ा अब यहाँ पे देखें दिस इज़ ऑल्सो अ कुरान ये मैंने अपनी मर्ज़ी से नहीं बनाया दैट आई हैज़ बिन टेकन फ्राम अ कुरान और इस्पेशली दुआज़ के लिए इस्पेशली नॉर्मल ट्रांसलेशन के लिए एंड रेसिटेशन के हम इसी कुरान को फॉलो कर रहे होते हैं हमें पता ही नहीं चलता हम अभी क्या पढ़ते हैं मुअज़्ज़िनुन ना हूं दैट इज रॉन्ग वॉट इज राइट तनवीन आया बा आया अब क्या लगेगा वहां पे छोटा सा मीम कैसे पढ़ेंगे मुअज़्ज़िनुन बैनहुम अब मीम को हमें क्वीन भी बनाना है तो कैसे मुअज़्ज़िनुन बैनहुम को ये ना सोचे मैंने नुन पढ़ा है मैंने पढ़ा है वो क्वीन वाला मीम अब समझे आप कि यहाँ पे देखिए मीम नहीं लगा हुआ है बट यू हैव टू पुट देयर उसके बाद अल्लाह अनतुल्लाहि अलल अलवालिमीन नीचे आएंगे यारिफून कुल्लन तनवीन है उसके बाद फिर से हमने देखा कि बा आ गया तनवीन के बाद जब बा आता है कौन सा कायदा होता है इक्लाब देखिए इन्होंने मीम ही नहीं लगाया हुआ एंड मोस्ट ऑफ़ दी एप्लीकेशंस में मीम नहीं लगा हुआ होता क्या करें रॉन्ग पढ़ेंगे नहीं हमें तो पता है कुल्लाऊँ मीम लगाएंगे कुल्लाऊँ बिसी मैं हम वनादाऊँ असहाब ठीक है अब आगे चलते हैं आगे आप सब जानते हैं इदगाम इदगाम की टू वाइव्स होती हैं विद गुन्ना एंड विदाउट गुन्ना विद गुन्ना यमून फैमिली से ताल्लुक़ रखता है जिसके फाइव आई मीन फोर सन्स होते हैं या मीम वा नून जिसे हम गुन्ना करके पढ़ते हैं एंड अदर वाइफ है उसके लाम एंड रॉ किड्स हैं ठीक है अब हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे अच्छा जी अब यहाँ पर भी आपके पास वन इज़ कलर कोडेड कायदा पहले हम इदगाम विद गुन्ना की प्रैक्टिस करेंगे मारूफों चूँकि ये कलर कोडेड कायदा है कुरान है तो एवरीथिंग इज़ सो सिंपल एवरीथिंग इज़ सो विजिबल सब सही पढ़ेंगे मारूफों व मग़फ़िरतुन खैरुम मिन राइट सौदाकती देखे तनवीन के बाद यार है वहाँ पे तशदीद लगाया हुआ है जिम्मेदारी के साथ सौदाकती यतबउहा अज़ा राइट वल्लाहु गनी ठीक है अब नीचे आएंगे लहू जन्नतुम देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है इदगाम विद गुन्ना क्योंकि यमून फैमिली है तो जन्नतुम मिन यहाँ भी इदगाम विद गुन्ना हो रहा है मिन नखीलियों फिर तनवीन के बाद बाव यमून इदगाम विद गुन्ना नखीलियों वअनब ठीक है अब आने वाला है बहुत ज़्यादा मज़ा क्योंकि ये मेरा फेवरेट सेक्शन है नाउ देयर इज़ नथिंग वी हैव नो कलर कोडिंग हेयर अब फर्स्ट एग्जांपल को देखते हैं तदर्रू अब ये देखें तदर्रू उसके बाद अन है और वाव के ऊपर आपको कोई साइन नहीं दिख रहा अब अगर आपको नहीं पता होगा आप पढ़ेंगे तदर्रू अन वखीफा राइट लेकिन यहाँ पर आपको रूल पता है कि जब तनवीन के बाद यमून फैमिली का वाव आया तो यू पुट द शद्दा योरसेल्फ मैंने यहाँ खुद शद्दा नहीं लगाया ताकि आप खुद इसको पुट कर सकें तदर्रुआउं वखीफा ठीक है आपने वाव पे शद्दा खुद लगाया क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे यमून फैमिली लेटर आया आपने नून के साउंड को स्किप किया वाव को पिक किया और किया गुन्ना तदर्रुआउं वखीफा आगे चलेंगे अरजुलू अच्छा अब यहाँ पे लुन है यानी तनवीन है तनवीन के बाद आपको फ़ौरन याद दिख गया यानी यमून फैमिली लेटर और या के पर शद्दा भी नहीं लगाया हुआ माशाल्लाह नाउ वी आर एबल टू पुट
the shadda ki ke we know the rule now to ar julun ki jagah ya pe shadda khud lagayenge noon ko skip ya ko pick do the gunna ar jului yamshuna inshallah clear ho rahi hongi cheeze ab yahan pe agar aapko ziyarat se ashura any ziyara any dua hadith ke samay jab aapko ye problems dikhe aap foran apne paas jo book maujood hai usme add kar lijiyega ab yahan dekhiye shay'an tanween tanween ke baad wow wow is yamun letter to humne kya kiya wow pe khud shadda laga diya yani tashdeed laga diya shay'an wa hum yukhlaqun اب آگے انشاءاللہ آپ خود پریکٹس کریں گے کہ دیکھیں نون ساکنہ ہے مائی نیکس اگزامپل میں نون ساکنہ ہے اور اس کے بعد آپ کو آ رہا ہے یا نظر ٹھیک ہے تو مائی اس کو نون کو چھوڑ کے یا پہ آپ کو خود شدہ لگانا ہوگا اینڈ یو ول سے مائی یدلل اللہ رائٹ اور نس رن تنوین کے بعد واو آ رہا ہے تو آپ کو خود اس کو مجھے پڑھ کے دکھانا انشاءاللہ Now we'll be practicing idgham without gunna. इसकी मैंने color coded examples नहीं ली क्योंकि वो तो वहाँ इतना clear होता है आप ख़ुद मिला लेते हैं but now ये वो जगह है जहाँ पर सबसे ज़्यादा problem होती है right? इसके अंदर अगर आपने पहचान लिया if you become habitual to follow the rule here इंशाल्लाह फिर आप किसी भी दुआ में किसी भी आया में और without color coded Quran भी आप आराम से पढ़ लिया करेंगे ठीक है तो आइए सम examples देखते हैं मा यूहा इलैया उसके बाद देखिए मिन نون ساکنہ ہے نا من لیکن نون ساکنہ کے بعد را آ رہا ہے لیکن انہوں نے کوئی تشدید نہیں لگایا بٹ وی نو دا رول کہ جب نون ساکنہ کے بعد لام را آتا ہے تو یہ فوراً سے ہم اس پہ تشدید لگاتے ہیں نون کو اسکپ اس کو پک وداؤٹ گنا کیسے پڑھیں گے من ربی نہیں کیا پڑھیں گے مر ربی رائٹ مر ربی آگے آتے ہیں انفسنا آگے ہے وَإِن اب یہ دیکھیں وَإِن میں نون کے اوپر جزم لگا ہے لیکن تب بھی لام پر کچھ بھی نہیں لگا وَإِن پہ جزم لام پہ کچھ بھی نہیں لگا جبکہ جب آپ کو جانتے ہیں کہ نون ساکنہ کے بعد جب لام را آتا ہے تو لام پر یہاں پہ تشدید لگے گا اِن لَم نہیں پڑھیں گے کیا پڑھیں گے وَإِن لَم تَغْفِرْ لَنَا تھرڈ ایگزامپل یہاں بھی وہی مسئلہ ہے من کے بعد را آ رہا ہے جب بھی لام را آتا ہے تنوین یا نون ساکنہ کے بعد اس کو سکپ کریں گے نون ساؤنڈ کو را کو پک کریں گے مر ربکم وہدن اب جو کوئی جیم سٹوڈنٹ ہوگا وہ بتا سکتا ہے کہ ہدن کے اندر جو تنوین ہے اس کے بعد واو آ رہا ہے واو یمن فیملی میں سے ہے تو لکھ کے بتائیں گے یہاں پر یہ پڑھیں گے کیسے رائٹ شدہ ڈالیں گے نہیں ڈالیں گے اینڈ آل رائٹ اس کے بعد ورحمتن اب یہاں بھی دیکھیے تنوین ہے اور تنوین کے بعد لام آ رہا ہے اینڈ یو نو کہ جب تنوین اور نون ساکنہ بعد لام اور را آتا ہے واٹ ڈو وی ڈو وی اسکپ دا نون ساؤنڈ اینڈ پٹ دا شدہ اور یہاں شدہ نہیں ہے لیکن وی نو دس سو وی پٹ اٹ ورحمت القوم انشاءاللہ اب آگے اظہار کی طرف چلتے ہیں اظہار آپ سب جانتے ہیں ایسا قاعدہ جس کو ہم بچپن سے فالو کر رہے ہیں جب بھی حروف حلقیہ یعنی حمزہ ح خ عین غین آتے ہیں تنوین اور نون ساکنہ کے بعد تو ہم بالکل پلین اور سمپل ریئلی ایزی جیسے ہم بچپن سے پڑھیں ویسے پڑھتے ہیں من آیاتنا تحزن علیہم اور اس کے اندر نیچے بھی ایسے یہ فریقن دیکھیں قن تنوین کے بعد ہار ہا حروف حلقی میں سے ہے نہ ہم نے میم لگایا نہ ہم نے اس کا ادغام کیا نہ ہم نے اس کو اخفا کیا بلکہ کلیئر پڑھا فریقن ہدا و فریقن حق علیہم الضلالہ ٹھیک ہے آگے جائیں گے اخفا جو موسٹلی لوگوں کو بہت کنفیوزنگ لگتا ہے لیکن میں کہتی ہوں یہ سب سے مزیدار رول ہے اور جب آپ اس کو پڑھتے ہیں نا او ہو آپ کی تلاوت میں ایک الگ لطف خوبصورتی اور مزہ آ جاتا ہے اخفا یو نو دس اس کی جھگڑا اقلاب ادغام اظہار سب سے ہے جب نہ اقلاب با ہو نہ یرمنون کی فیملی آئے نہ اظہار فیملی آئے تب جا کے یہ اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے اخفا مینس ٹو ہائڈ تو آپ کو نون کو پڑھنا ہے مگر تھوڑا سا ہائڈ کر کے لائک ہائڈ اینڈ سیک کھیلنی ہے آپ کو نون کو پڑھنا ہے دوسرے کو ڈھونڈنا ہوگا کہ بھائی نون ہے یا نہیں ہے رائٹ سو اب دیکھیں کلر کوڈڈ قرآن میں تو یہ بڑے مزے سے اسکائی بلو کلر میں لکھا ہے آپ کو پتہ چل جائے گا آپ آرام سے چیٹنگ کریں گے ٹیچر نے بتایا ہو نہ بتایا ہو یو کین فالو دس کیسے میں تحتها الانہار اوکے میں تحتها الانہار
انهار له من اب دیکھیں آگے بھی من نون ساکنہ کے بعد نہ اقلاب کا ورڈ ہے نہ یرملون ہے نہ ہی حروف حلقیہ ہیں کیسے پڑھیں گے من کل الثمرات و اصابہ نیچے وله ذریت دیکھیں میں نے اخفا کیسے کیا تن نہیں بلکہ تو دعفا آگے جائیں گے اب یہاں پر وی آر پیور پوئر پیپل یہاں کچھ بھی نہیں لگا آپ کیا کریں گے آپ بہت مزے سے فالو کریں گے کیسے قال ادخلوا فی امم تنوین آتے الرٹ ہمارے ذہن میں آیا اب نہ یہاں با ہے نہ ہمیں یہاں پہ حروف علقیہ دکھ رہا ہے نہ ہمیں اظہار لیٹر نہ ہمیں یرملون تو اب ہم کیسے اخفا کریں کیسے فی امم ٹھیک ہے امم فی امم قد خلت آگے من نون ساکنہ کے بعد بھی ہمارے پاس کیا آ رہا ہے قوف آ رہا ہے من اب قوف نہ تو با ہے نہ حروف حلقیہ ہے نہ یرملون ہے ہم کیسے پڑھیں گے اخفا کر کے ہائڈ کر کے من قبلیکم انشاءاللہ لیسن بہت بہتر طور پہ سمجھ میں آ گیا ہوگا اور آپ اسے جس نے ابھی تک ہمارے 3 rules کا ٹیسٹ نہ دیا ہو اس سے ریکویسٹ ہے کہ وہ جا کے ٹیسٹ ضرور دے ہمارا موک ایگزام ضرور دے سو دیٹ دے کین نو کہ وہ کہاں پر اسٹینڈ کرتے ہیں کتنا سمجھ میں آ رہا ہے اور کتنا نہیں آ رہا ٹھیک ہے باقی اس کو پریکٹس کریں اینڈ یور ہوم ورک کین بی کہ آپ اپنے قرآن میں سے اور اینی قرآن فرام انٹرنیٹ جسٹ ڈاؤن لوڈ دیٹ اینڈ جسٹ ٹیک اے اسکرین شاٹ آف دیٹ اور اس میں سے مجھے کلر کر کے دیں کہ دس از اقلاب یعنی جسٹ 1 page کا اسکرین شاٹ لیں اور اس میں آپ مجھے مینشن کر کے دیں کہ یہاں پر اخفا ہو رہا ہے یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے یہاں پہ اقلاب ہو رہا ہے اور یہاں پر ادغام ہو رہا ہے اگر کر سکے انشاءاللہ اور ہمیں اپنے ہوم ورکس اگر آپ چاہیں کرنا چاہیں دکھانا چاہیں تو ہمیں ای میل کر سکتے ہیں ہمارے ای میل ایڈریس پر www.imamiasaracademy@gmail.com انشاءاللہ خداوند عالم آپ سب کو سلامت رکھے اور خدا کرے اس لیسن کو ہم نے بہت اچھے سمجھا ہو اور آگے آسانی سے پہنچائیں جزاک اللہ خیر و احسن الجزا والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علیکم ناز آ جائے سرحان مہدی دم ناز آ جائے سرحان مہدی یا مہدی